औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राना रमज़ान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज के व्लॉग के हवाला से चंद बहुत ज़्यादा अहमियत की हामिल अपडेट्स मैं आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। बिलखुसूस इमरान खान जो कि बानी PTI है, उनके हवाला से कुछ बैरूनी क़ुव्वतें हैं जो उन्होंने मुदाखलत करना शुरू कर दी है। जैसा कि कुछ अपडेट्स पहले से भी आ रही थी, कुछ खबरें पहले से भी आ रही थी कि कुछ बैक डोर चैनल्स पे इमरान खान साहब के साथ जो है वो राब्ते किए जा रहे हैं। जैसा कि यकीनन आप जानते हैं कि कोई भी पाकिस्तान का इंटरनेशनल सतह के ऊपर अगर कोई पॉइंट डिस्कस किया जाता है तो उसका इमरान खान साहब के साथ गहरा तल्लुक़ और गहरी वाबस्तगी जो है वो हर लम्हा मौजूद रहती है। जैसा कि आपने देखा था कि जब एक FBR की तरफ से और IMF की तरफ से मुख्तलिफ लोगों का एक जो नुमाइंदगान थे उन्होंने इमरान खान साहब के साथ जाके मुआहदे से पहले ये बातचीत की थी IMF के तमाम अरकान ने कि हम ये मुआहदा करने जा रहे हैं तो हम आपकी रजामंदी चाहते हैं। यानी एक ऐसा इंसान जिसको हुकूमत से निकाल दिया गया था, एक ऐसा इंसान जो कि बिल्कुल ज़ीरो पॉइंट पे खड़ा था, लेकिन इसके बावजूद IMF के अरकान का, IMF के वफद का इमरान खान साहब के साथ जाके मिलना ये इस बात की गवाही है कि उनकी वैल्यू और उनकी ज़ात की वैल्यू बहुत ज़्यादा अकाउंट की जाती है इंटरनेशनल लेवल पे। तो उसके साथ साथ जो न्यूज़ अब अपकमिंग डेज में आई है वो ये है कि अमेरिका की तरफ से एक मैसेज कन्वे किया गया है कि इमरान खान साहब के साथ जो है वो आर्गूमेंट किए जाए, उनके साथ बैठ के जो है वो टेबल टॉक की जाए और जो इस वक्त मौजूदा कंडीशंस हैं पाकिस्तान के अंदर उनको सॉल्व किया जाए। यानी उनके लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर निकाला जाए और उनके साथ बैठ के टेबल टॉक की जाए। जो भी इस वक्त एक बेचैनी सी मुल्क पाकिस्तान में मौजूद है और एक बहुत बड़ी खला जो है वो पैदा हो चुकी है एक ताकतवर लोगों के दरमियान और आवाम के दरमियान। यकीनन मेरा इशारा आप समझ रहे हैं कि जिनकी तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ, तो उस खला को ख़त्म करने के लिए भी जो है वो एक बहुत बड़ी जो है वो पेशरफ्त की गई है। मैं बिलखुसूस दो रेफरेंस आपके सामने शेयर करना चाहूँगा। सियासतदान भी हैं और मुशाहिदुल्लाह साहब जो कि बहुत बड़े सियासतदान भी हैं और इस वक्त सेनेटर की सीट के भी ऊपर वो मौजूद हैं। उन्होंने एक आर्गूमेंट दिया है जिसपे उन्होंने इस बात को वाज़िया किया है कि इस्टेब्लिशमेंट इस बात पे आमादा हो चुकी है या होने जा रही है कि जो उनके दरमियान और अवाम के दरमियान जो इख्तलाफात या जो दूरियां बढ़ गई हैं उनको कम किया जाए। तो उसमें एक आंसर ये भी हो सकता है कि इमरान खान साहब के साथ जो है वो टेबल टॉक की जाए और एक स्मूथ वे निकाला जाए इस बेयकीनी सूरत हाल से निकलने के लिए। बिलखुसूस उसके जो कुछ अनासर या कुछ साइन कह लें या कुछ सिम्टम कह लें या कुछ इशारे कह लें वो आना शुरू भी हो चुके हैं, जिसमें तहरीक इंसाफ के मोस्टली कैबिनेट के जो मेन अरकान थे जिनमें शाह महमूद कुरैशी साहब थे और भी मुअज़्ज़ज़ जो मेन कैबिनेट थी तहरीक इंसाफ की, उनके कागजात जो है वो अब मंजूर कर दिए गए हैं। उनको क्लियरेंस दे दी गई है कि वो इलेक्शन में हिस्सा ले सकते हैं और वो 2024 के इलेक्शन में हिस्सा लेने के अहल हैं। आप यकीनन इस बात को बड़ी बारीकी से अगर देखना चाहें तो देख सकते हैं कि किस कदर 90% तकरीबन 90% जो मेन कैबिनेट थी तहरीक इंसाफ की उसको नाअहल करार दे दिया था इलेक्शन कमीशन की तरफ से मुख्तलिफ किस्म के एतराज़ात लगा के। लेकिन जैसे ही ये ओपोजिशन या ओवरऑल जितनी भी सिनेरियो का जो मंजर-आमा था वो जैसे ही हाई कोर्ट में जाता है तो इलेक्शन कमीशन ट्रिब्यूनल की तरफ से जो अब फैसले आना स्टार्ट हुए हैं, जैसे कि आज 9 जनवरी है और कल 10 जनवरी है, एक बहुत ही मेजर और बड़ी शख्सियत जनाब परवेज़ इलाही साहब के हवाला से भी ट्रिब्यूनल का जो फैसला है वो आने वाला है। जिस वक्त मैं आपके सामने व्लॉग कर रहा हूँ
یعنی آج 9 جنوری ہے، تو آج کی شام میں انشاءاللہ 1 گھنٹے بعد پرویز لاہی صاحب کے حوالے سے بھی یعنی ان کے کاغذات مسترد کیے جاتے ہیں یا کہ ان کے کاغذات نامزدگی منظور کیے جاتے ہیں، تمام اعتراضات کو ختم کیا جاتا ہے، تو وہ فیصلہ بھی آنے والا ہے۔ ساتھ ساتھ ان کے بیٹے جو ہے وہ ان کے مون صلاحی صاحب کے حوالے سے بھی جو فیصلہ جو ابھی کچھ دیر میں آ جائے گا، تو پیشن گوئی یہی کی جا رہی ہے کہ یہ فیصلہ جو ہے وہ پرویز لاہی صاحب کے حق میں آئے گا اور ان کو بھی جو ہے وہ الیکشن کی اجازت دی جائے گی۔ تو یعنی یہ ایک جو مشاہد اللہ حسین صاحب کی طرف سے ایک جو بیان دیا گیا تھا، یہ اس کی ایک واضح کڑی ہے کہ ایک سائن سافٹ کارنر جو ہے وہ تحریک انصاف کے لیے جو ہے وہ اویلیبل کیا جا رہا ہے اور ان کو بھی ایک برابری کے سطح کے اوپر الیکشن لڑنے کی انشاءاللہ اجازت دی جائے گی۔ اور اگر ایز پر ایسا ہوتا ہے تو یہ بہت بڑا دھچکا ہوگا، بہت بڑی پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، بالخصوص نون لیگ کے لیے اور آصف علی زرداری صاحب کے لیے بہت بڑی پریشانی کریٹ ہو سکتی ہے، کیونکہ تحریک انصاف کا جو ووٹر ہے وہ بہت بڑی تعداد میں ہے۔ اس وقت اگر چھوٹے سے چھوٹے جگہ کے اوپر بھی آپ دیکھیں، اگر ان کو میٹنگ کارنر کی بھی اگر اجازت ملتی ہے تو وہاں پر بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کا ہجوم لگ جاتا ہے، اور اگر ایز پر ان کو جلسے کی اجازت مل جاتی ہے تحریک انصاف کو تو بہت بڑا طوفان آ سکتا ہے، بہت بڑی پریشانی کی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے نون لیگ کے لیے اور آصف علی زرداری صاحب کے لیے۔ اور جیسے ہی اگر یہ ویو کریٹ دوبارہ سے ہوتی ہے عمران خان کی تو یہ ویو سب کو لے اڑے گی، یہ ویو سب کے لیے پریشانی کا باعث بن سکتی ہے، سب کے لیے جو ہے وہ ایک بہت بڑی ہائپ کریٹ کر سکتی ہے، اور ایسا نہ ہو جائے کہ اگر یہ ویو سٹرونگ ہو گئی، جس طرح کہ آپ جانتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کے جلسوں کی جو پوزیشن تھی وہ آپ کے سامنے تھی، اور جب کہ میاں نواز شریف جب سے پاکستان میں آئے ہیں انہوں نے صرف ایک جلسہ کیا ہے مینار پاکستان میں، اب تک نہ کوئی پریس کانفرنس کی ہے اور نہ ہی کوئی بڑا جلسہ کیا ہے، تو یعنی ایک پریشانی کی صورتحال ہے۔ جبکہ عمران خان صاحب کے لیے اب تحریک انصاف کے لیے چھوٹی سے چھوٹی میٹنگ کارنر دیکھ لے، وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں، اور حلقہ کے آپ یقیناً دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے ایک جسٹ آن لائن جلسے کا انعقاد کیا تھا، وہاں پہ بھی لوگوں نے ہزاروں تعداد میں اس پہ حصہ لیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک مزید اپڈیٹ آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہوں گا اسی ولاگ میں کہ سعودی عربیہ کا جیسا کہ وفد جو ہے وہ اس وقت پاکستان میں موجود ہے، بتایا تو یہ جا رہا ہے کہ یہ وفد جو ہے وہ دفاعی سطح کے اوپر مقررات جو ہے نا وہ کرنے آ رہا ہے، بات چیت کرنے کے لیے آیا ہے، لیکن بیک ڈور پہ کچھ خبریں یہ ملنے کو آ رہی ہیں کہ امریکہ کے بعد جو ہے وہ سعودی عربیہ بھی یہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو الیکشن ہونے جا رہے ہیں وہ فیئر طریقے سے کروائے جائیں، اور اس میں عمران خان صاحب کے لیے وہی پوزیشن دی جائے جو کہ سب کے لیے دی جا رہی ہے۔ اور بالخصوص ایک پیغام جو ہے وہ ارسال کیا گیا ہے محمد بن سلمان کی طرف سے کہ عمران خان صاحب کی جو ہے وہ حفاظت کی جائے، ان کو کسی بھی قسم کی مزید جو ہے وہ اوورال کنڈیشن پریشانی میں مبتلا نہ کیا جائے، اور ان کو سافٹ کارنر دیا جائے، ٹیبل ٹاک کی جائے، تاکہ اس ملک کے لیے بھی بہتر ہو اور اس خطے کے لیے بہتر ہو۔ بالخصوص سعودی عربیہ کبھی نہیں چاہے گا کہ پاکستان کے اندر کسی بھی طرح سے حالات خراب ہوں، وہ چاہتے ہیں کہ حالات بہتر رہیں اور ان کے لیے جو ملکی سطح کے اوپر جو تعلقات ہے ان کو بھی بحال کیا جائے اور ایک اچھا ماحول پیدا کیا جائے۔ تو ناظرین آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔